پروازو خدمت جنت غریب تای ما چترا غولی همونا گندوری چتراویان تے ایا ہم گندوری جان بغان جوڑے نوئی مستم تو میرے معزز بھائیو اور میرے مہمانو اور میرے یاسین کی غیور عوام میرا میں کوئی سیاسی نمائندہ نہیں یا کوئی ملک کا نمبردار نہیں یا اور کوئی ملازم بنے میں ایک سویل بندہ تو میرے ایک سویل بندہ کا بات ہمارا نواز شریف صاحب کو احساس ہونا چاہیے مشرف صاحب نے جو ہمارا فوجی بھائی ہے جو ہمارا فوجی جو صوبہ دار میجر کوئی صوبہ دار حوالدار ہے کوئی صوبہ دار میجر ہے کوئی کرنل ہے سب اس کی مہربانی میں پہلے اللہ کی مہربانی اور پھر پرواز مشرف کا مہربانی میرا بھائیو سنو ہزار بار سنو زندگی بھر کے لیے سنو غور سے سنو سننے کی کوئی پیسہ نہیں پیسہ اس لیے نہیں ہے جو ہمارا گزر والوں کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہا ہے زیادتی ہو رہا ہے ہوتے ہیں تو دن بہ دن روز بروز یہ مہنگائی اوپر آسمان کی طرف جاتا ہے میرے بھائیوں جب شاہین تڑپ کی آپ لوگوں کی طرف آتے ہیں اب تڑپ کی شیر کی طرف مت جاؤ جنگل کا بادشاہ ہوتے ہیں وہ ہی ایک جنگل کا غلام وہ شیر ایسا چیز ہے ہم لوگوں کو نقصان پہنچانے والا ہے بلحال سنو ایک گھڑی یا دو گھڑی آ گیا تو ہم باتیں بند نہیں کر سکتے ہزار بھی گھڑی آ گیا تو کمی پیشی ہمارا یہ حلقے میں سب سے پہلے یہ گندم کا ہے میں کوئی سیاسی لیڈر نہیں میں ایک عوام کی بیٹا ہونے کی حیثیت سے میں نواز شریف صاحب کو یہ اپیل کرتا ہوں تو دیکھو میرے بھائیو جو پاکستان کے اندر دندلی ہو رہا ہے پرواز مشرف کی وجہ سے نہیں جو عمران خان کی وجہ سے نہیں نواز شریف صاحب کی وجہ موت اس کا ہاتھ میں ہو گیا انسان سے غلطی ہو گئی ابھی ہمارا جو نیا یہ حکومت کا ایک صبر ہے وہ آپ کا بھائی ہے آپ کے ملک کا بیٹا ہے اس کا خاطر کرو نواز شریف کا جھنڈا کا خاطر نہیں ولا محمد کا خاطر وہ بھی ہمارا ملک کی ایک بیٹا ہے ایک بھائی ہے بھائیو سنو ابھی جو واپسی میں آ گیا تو جو اس کے حوصلہ کرو بھائیو دیکھو راجہ جہانزیب کے پاس اتنا رقم ہے رقم کا کوئی کمی پیشی نہیں جو ایوب کے ساتھ ہے ایوب صاحب کے ساتھ جو ایک عوام کا ایک دریا ہے
एक गिलास पानी उठाया तो जो जहांगीर साहब को या पीटीआई वालों को क्या फर्क पड़ता है भाइयों, मेरे मुआज़िज मेहमानों, मेरा बुजुर्ग शख्सियत का लोग, आप लोग मेरे साथ भाइयों सुनो, ये देखो पहले से हमारा जो स्कूल का मामला है और अस्पताल का मामला है, हम लोग देते हैं पीटीआई को वोट देते हैं, पीटीआई के साथ हमारा कोई दुश्मनी नहीं है, दोस्ती है। अपने फायदा उठाने के लिए भी अपने दुश्मन के साथ भी शामिल हो जाओ, फायदा उठाने के लिए। तो करगिल में हमारा नौजवान भाई उधर शहीद हो गया, ये शहीदों का वतन है, नदियों का वतन है, ये ललिकजान का सरजमीन है, ये गरीब अवाम का सरजमीन है, ये मेठी के साथ कोई ज्यादती करते हैं, कोई गद्दारी करते हैं, खुदावंदे करीम के सामने भी वो आदमी गुनाहगार है, जवाब मिलना चाहिए उसको भी। मेरे भाइयों, तो कंदूरी गोविंदान मुझे आखिरी मिसाल के साथ तुम्हें शोर शरा बनो तो ये गोविंदान मुझे या दादा खान टम्बुको या पले या अफरोज राजा साहब वसीम अलिया के वही खूर पार्टी कि खूर टीमों है तड़क अंग्रेजों उसे गलत सुनकर ये गोदों ने ये गलत है उसको मैं उल्लू खेलने कहता हूँ। ये एक छोटा जंग है, जंग तो मेरे भाइयों देखो, ये अयूब साहब ने न ताकत में कम है, ये अयूब साहब ने न ताकत में कम है, न कौमियत में कम है, न और सूरत में कम है, उसको छोड़कर शेर की तरफ मत जाओ। गुलाम होते हैं वो शेर नुकसान पहुंचाने वाला है, हमारे बच्चों को खाएगा, खाएगा। देखो मेरे भाइयों, देखो देखो भाई, देखो मेरे भाइयों, अगर आप लोगों को ये जवाब सवाल आते हैं तो यहाँ भाइयों सुनो, मैं पैसे की ललिच में यहाँ नहीं आया, मैं एक कौम की जज्बे की खातिर यहाँ आया। सुनो मेरे भाइयों, मेरे पाकिस्तानियों, मेरे मुआज़िज माँ बाप, सुनो ये मजाक का टाइम नहीं है, चौकस रहने का है। यहाँ एक खिलाफ का पार्टी यहाँ आकर बगावत करते हैं, मैं लिख कर दे दूंगा, जो मुशर्रफ साहब के दौरान में ये रिकवर्ट पैदा नहीं था, अभी ये आदमी के दौरान में या सदर के दौरान में क्यों होते हैं? बेनजीर भुट्टो के दौरान में 400 रुपए में थैला था गंदुम जो आटे, 400 रुपए में थैला था, अभी ये नवाज शरीफ साहब के दौरान में 4,850 मेरे भाइयों, उसके खिलाफ भी नारा लगाना
बहुत जुर्म है, वो किया है जो हमारा किस्मत खराब है, हमारा किस्मत का वो लेकिन अब अच्छा है। हम लोग की तरफ जाते हैं वो लेकिन दिखाते हैं जो गुजर लेकिन। सुनो भाइयों, जो हमारा लेकिन की तरफ जाना है तो हम जा रहे हैं सुमार की। मेरे भाइयों थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया।